अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, प्यारे बच्चों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे, खैर वाफियत से होंगे। प्यारे बच्चों, मैं आपको बता दूँ कि हमारे इस चैनल के माध्यम से पिछले साल भी क्लास 11th, क्लास 9th, क्लास 12th की उर्दू की तैयारी कराई गई थी। तो उसमें क्या हुआ था, पूरी मुकम्मल नहीं हो सका था, जिसके वजह से आज नए सेशन नए सिरे से शुरू किया गया है और अपनी वक्त पे ही शुरू कर दिया गया। अभी हाल फिलहाल ही में 10th का रिज़ल्ट आउट हुआ है, तो बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो अपना एडमिशन, अब तक तो एडमिशन शायद कि ओपन नहीं हुआ है, मेरा जहाँ तक के मेरे ख्याल में है। अब तक तो बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो एडमिशन नहीं कराए हैं, अभी ओपन भी नहीं हुआ है, ठीक है ना। लेकिन बहुत जल्द हो भी जाएगा। तो बात आती है तैयारी करने की, लेकिन बात आती है एक और बात आती है पढ़ने की। तो जब हमारा एडमिशन होगा उसके बाद हम अपना पढ़ाई शुरू करेंगे, तब तक फिर हमारा बहुत सारा वक्त निकल चुका रहेगा। तो हम अपने वक्त को इधर उधर गंवाने से बेहतर है कि जितना जल्दी से जल्दी हो सके हम अपनी पढ़ाई में मशगूल हो जाएं। फिर वक्त पे तो हमारा एडमिशन इंशाल्लाह हो ही जाएगा। और जो भी बच्चे क्लास 11th के अंदर उर्दू लेना चाहते हैं वो बेला झिझक ले लें। इंशाल्लाह इस चैनल के माध्यम से उर्दू की तैयारी ऐसी करा दी जाएगी जिस तरीके से बाकी किताबों के अंदर आप उम्मीद लेके जाते हैं कि हम अच्छा करके आएंगे, इस तरीके से मैं आपको उम्मीद दिलाता हूं कि इस चैनल के माध्यम से आपको इतना काबिल तो ज़रूर बना दिया जाएगा, अगर आपने ईमानदारी से कमा हक को अगर आपने मेहनत की तो, कि आप वहां जाने के बाद यानी एग्ज़ाम हॉल के अंदर जब जाएंगे तो आपके दरमियान जो भी सवालात आएगा ऐसे आपको महसूस होगा जैसे कि बिल्कुल ये क्या है, ये अभी का भी ये हम देख कर आए, इस तरीके से आपको ये एहसास महसूस होगा, ठीक है ना। यानी कहते हैं ना, जो लोग वक्त के इंतज़ार में रहते हैं वो इंतज़ार करते ही रह जाते हैं। जिन्होंने अपने वक्त से पहले वक्त को अगर अपनी मुट्ठी में रख लिए कर लिया तो वो क्या हुआ, वक्त पे आते आते वो वक्त से पहले कामयाब हो जाते हैं। यानी कह लीजिए, कहने का खुलासा ये है, जो बच्चे अगर ये सोच रहे हों कि पहले हम अपना एडमिशन करा लें, उसके बाद फिर हम अपनी तैयारी में लगेंगे, उसके बाद हम फिर पढ़ेंगे, तो फिर वो सोचते ही रह जाएंगे और वो पढ़ते ही रह जाएंगे, काफ़ी वक्त हो जाएगा, ठीक है ना। और जो यूँ है, जिन्हें अच्छा करना है, जिन्हें बेहतर बनना है, फिर उन्हें क्या करना भाई, वो तो जिस दिन से वो एग्ज़ाम भी दिए होंगे, उनका रिज़ल्ट आ गया होगा, तो उनका माइंड जो है वो पहले उनके माइंड में सेटअप हो चुका होगा कि फिर हमको अपने फ्यूचर में क्या करना है, हमको अपनी लाइफ में क्या करना है। तो वो तो बिल्कुल अपनी ज़िंदगी में बिल्कुल हर चीज़ों को वो प्लानिंग के साथ कर रहे होंगे, ठीक है ना। तो ऐसे बच्चे जो होते हैं वो किसी चीज़ के ऊपर मुअल्लक नहीं करते हैं, वो अपनी तैयारी को जितना जल्दी से जल्दी हो सके उसको मुकम्मल करने की वो कोशिश में रहते हैं। तो आज हम आपके दरमियान जो लेकर हाजिर हुए हैं क्लास 11th का कहकशां हिस्सा अव्वल का चैप्टर नंबर 1 यहाँ से शुरू हो रहा है, यानी खुतबा। यानी खुतबा किसे कहते हैं, खुतबा शुरू हो रहा है, ठीक है ना, इसको हम पढ़ेंगे। तो प्यारे बच्चों, हम देखते हैं, शुरू करते हैं खुतबा। सबसे पहले क्या पढ़ेंगे बाबू, खुतबा के बारे में पढ़ेंगे, यानी खुतबा क्या चीज़ है, खुतबा किसे कहते हैं, ठीक है ना। देखते हैं, कहते हैं खुतबा का ताल्लुक़ तख्लीक़ी अदब से नहीं है, लेकिन उलूम की मजहबी और दानिश वराना तारीख़ का मुताला करें तो खुतबात की अहमियत वाज़े हो जाएगी। यानी कह लीजिए खुतबात का ताल्लुक़ जो है भाई वो अदब से नहीं है, लेकिन जब आप इसका मुताला करेंगे, तारीख़ का मुताला करेंगे, तो आपको पता चलेगा खुतबात की अहमियत क्या है। यानी खुतबा की अहमियत क्या है। खुतबा कह लीजिए बलफ्ज़ दिगार तकरीर, ठीक है ना, वाज़ व नसीहत, मज़ाहिब में पैगम्बरान, औलिया कराम और उलमा दीन की वो बातें खुतबे के ज़ैल में आती हैं जिनमें आवाम की हिदायत के लिए कोई ख़ास पैगाम हो। खुतबे के अंदर क्या होता है, आवाम के लिए कोई ख़ास पैगाम होता है, ठीक है ना, जिसके अंदर बुज़ुर्गान दीन, औलिया कराम और सहाबे कराम और इस तरीके से और भी बाकी लोगों की जो बातें हैं उसके अंदर खुतबा के अंदर क्या होता है, आम लोगों के लिए वो हिदायत का पैगाम होता है, ठीक है ना।
ہندوستان میں جدید تعلیم کے فروغ کے دور میں خطبات کو باضابطہ شکل ملی، بالخصوص علی گڑھ کی تعلیمی تاریخ کے دوران مختلف دانشوروں نے ملک کے طول و عرض میں جو عوامی خطابات کا سلسلہ قائم کیا، انہیں مقبولیت حاصل ہوئی۔ انگریزوں کے یہاں ایسے خطابات بہت اہم اہتمام کے ساتھ تہذیب کا حصہ بن چکے تھے، اور دانشوران اپنے خطبات تحریری شکل میں پیش کرنا شروع کر چکے تھے۔ یعنی یوں کہہ لیجئے کہ جو انگریز تھے تو ان کے درمیان جو خطبہ تھا اس کو بہت اہتمام کے ساتھ اس کو رکھا گیا، اور پھر اس کو تحریری شکل بھی دینا شروع کر دیے۔ اس کے بعد بیان کرتے ہیں، ہندوستان میں قومی تحریک کے زمانے میں کانگریس صدور کے لیکچررز کی تاریخی اہمیت قائم ہوئی، لیکن اس سے قبل سر سید احمد خان، ان کے دیگر رفقا اور ویکانند کے خطبات اپنی افادیت اور علمی اعتبار کی وجہ سے یادگار بن چکے تھے۔ یعنی جتنے لوگوں کا نام جو ذکر کیا تو ان لوگوں کا لیکچرر اور ان کا خطبہ جو تھا یہ کافی اہم مانا جا چکا تھا، لوگوں کے درمیان علمی اعتبار سے بالکل یادگار بن چکا تھا۔ اور اس کے بعد کہتے ہیں اردو والوں میں سر سید ان ابتدائی لوگوں میں ہیں جنہوں نے اپنی خصوصی تقاریر کو تحریری شکل دے کر دائمی حیثیت عطا کی۔ کیا کی؟ یعنی تحریری خصوصی تقاریر کو، یعنی جو بھی خصوصی تقاریر کی گئی تھی، تقریر جو کیا گیا تھا اس کو تحریری شکل دے کر اس کو کیا کر دیا؟ دائمی حیثیت ادا کر دی۔ اس کے بعد بیان کرتے ہیں ڈپٹی نذیر احمد، شبلی نعمانی، علامہ اقبال، سید سلیمان ندوی، ابوالکلام آزاد، ذاکر حسین اور سید ابوالحسن علی ندوی کے خطبات ہمارے لیے اثاثہ کی اہم حیثیت رکھتے ہیں، یعنی کہ بہت اہم ہے، ٹھیک ہے نا۔ ان سب کے خطبات کے علمی اور دانشورانہ بنیادیں بہت مضبوط ہیں، اور انہی کی کوششوں سے ہندوستان کی سیاسی اور سماجی زندگی میں سینکڑوں تبدیلیاں پیدا ہوئی۔ یعنی انہی لوگوں کی وجہ سے سینکڑوں تبدیلیاں ہندوستانی سماجی اور سیاست کے اندر تبدیلی دیکھنے کو ملی، ٹھیک ہے نا۔ آگے بیان کرتے ہیں خطبہ جمع، خطبات، خطاب، لیکچر، ایڈریس جیسی اصطلاحیں اردو میں بھی رائج ہیں۔ انہیں عمومی گفتگو یا تقریر سے صرف اس لیے الگ تسلیم کیا جاتا ہے کہ ان کے خطاب کنندگان بڑے دانشور ہوتے ہیں۔ یعنی کہ ظاہر سی بات ہے، خطبہ دینے والا جو شخص ہوتا ہے نا وہ بہت ہی دانشور ہوتا ہے، باقی لوگوں سے اس کی ذہنیت جو ہوتی ہے وہ بالکل الگ ہوتی ہے، اور اکثر و بیشتر ان کے موضوعات بھی مخصوص ہوتے ہیں۔ ایسے خطبات کے لیے خصوصی اہتمام کیا جاتا ہے۔ بالعموم یہ خطبات عقلی اور معروضی بنیادوں پر حالات اور واقعات کے تجزیے کے لیے وقف ہوتے ہیں۔ ہر خطبے کا یہ لازمی مقصد ہوتا ہے کہ اسے زیادہ سے زیادہ لوگ سنیں اور اس سے بڑا عوامی اور قومی فائدہ حاصل ہو۔ یعنی کہ جو بھی خطبہ دیا جائے اس کا مقصد اس کے پیچھے کا یہی ہوتا ہے کہ اس کو زیادہ سے زیادہ لوگ سنیں، اور پھر کیا ہو، اس کو عوام و خواص کے درمیان کیا ہو، زیادہ سے زیادہ فائدہ حاصل ہو، عوام و خواص کو زیادہ سے زیادہ فائدہ حاصل ہو، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ رہا آپ کے درمیان بس مختصر نظر خطبہ کے بارے میں جس کو آپ نے پڑھا، امید کرتے ہیں آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ پھر اس کے بعد اب یہاں سے جو آپ کا سبق چلے گا یہ باضابطہ طور پر سر سید احمد خان سے آپ کا سبق چلے گا۔ بس آج شروعات چکی تھی جس کی وجہ سے ہم نے شروع کر دیا، اب شروع کر دیا تو پھر انشاءاللہ ابتدا ہو گیا تو انتہا بھی ہوگا۔ چلیے اب اسی پر آنے دیتے ہیں، پھر ملیں گے اگلے والے سبق میں۔ اختتام کرتے ہیں، خدا حافظ۔